अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही कहानियाँ आपको वक्त पर मिलती रहें। साजिद की माँ परवीन हमारे घर काम करती थी। उन दिनों मैं तीसरी जमात में पढ़ती थी जब वालदा के कहने पर परवीन ने अपने बेटे को स्कूल में दाखिल कराया। गिनती सीखने वो मेरे ताया के पास जाता। इस तरह उसको दूसरी क्लास में दाखिला मिल गया। साजिद ज़हीन लड़का था। उसने ताया से 6 माह पढ़ा तो दूसरी जमात पास कर ली। अब वो तीसरी और मैं चौथी जमात में थी। उसको पढ़ने का शौक था। तीसरी क्लास भी उसने 6 माह में कवर कर ली। यूं चौथी में वो मेरा हम जमात हो गया। साजिद मुझसे उम्र में 4 साल बड़ा था। स्कूल में मुझको उसके साथ तहफ़्फ़ुज़ महसूस होता था। उसके वालिदैन हमारे सर्वेंट क्वार्टर में रहते थे, तभी हम इकट्ठे स्कूल जाते। शाम को वो किताबें ले आता। उसकी माँ हमारे घर काम करती रहती और हम मिलकर सबक याद करते। उम्र में बड़ा होने की वजह से उसको सबक की जल्द समझ आ जाती थी। उन दिनों हम दोनों भैया से पढ़ते थे। शाबाशी उसी को मिलती। तब अम्मी कहती, साजिद तुम सारा को सबक याद करवा दिया करो। भाई ने मैट्रिक पास कर लिया तो वो मज़ीद आगे पढ़ने की खातिर शहर चले गए, मगर अब भी मैं और साजिद उनके कमरे में बैठकर पढ़ते थे। उन दिनों मेरी उम्र 9 साल के करीब होगी। इतनी मासूम थी कि दुनिया की बातों का कोई इल्म न रखती थी। साजिद 13-14 बरस का था। चूँकि वो हमारे घर के बच्चों के साथ खेल कूद कर बड़ा हुआ था, तभी मेरी वालदा उसको अपने बच्चों जैसा समझती थी और उससे कहती थी, साजिद स्कूल में तुम सारा का ख्याल रखा करो, ये छोटी है, इसको दूसरे बच्चे तंग करते हैं। उन दिनों हमारे गांव में 2 ही स्कूल थे, एक प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। दोनों में लड़के और लड़कियां साथ पढ़ते थे। जब हमने 5वीं पास कर ली तो सेकेंडरी स्कूल भी साथ जाने लगे। वक्त तेज़ी से गुजरता गया। 7वीं में हम सयाने हो गए थे। अब जब हम तन्हा होते तो साजिद मुझसे कुछ दूसरी तरह की बातें करता। उन बातों की वजह से मैं परेशान हो जाती, ताहम उन बातों का जिक्र किसी से न करती। चूँकि वो कहता था कि किसी से मत कहना वरना तुम्हारी अम्मी तुम्हें स्कूल से उठा लेंगी। मेरा क्या है, मैं तो अपने चचा के गांव भाग जाऊंगा। ये दूसरी किस्म की बातें प्यार और मोहब्बत और शादी से मुतल्लिक होती थीं। मैं साजिद के हमरा तहफ़्फ़ुज़ महसूस करती थी और उसको एक पनाहगाह समझती थी। नहीं चाहती थी कि वह मुझको छोड़कर कहीं चला जाए, इसलिए उसकी उटपटांग बातों को बर्दाश्त कर लेती थी। आपा के बेटे की पैदाइश पर वो हमारे यहाँ आ गई थी। नन्हे के जन्म की खुशी में रत जगा हुआ तो अम्मी ने साजिद को रोक लिया, क्योंकि मेहमानों की आमद से काम बढ़ गया था। उसको काम में हाथ बटाने को अम्मी ने बुलाया था। ये महफिल रात देर तक जारी रही, फिर सभी थक गए। अम्मी ने उसको कहा कि तुम यही मेहमानों के साथ वाले खाली कमरे में सो जाओ। ये भैया का कमरा था जो खाली पड़ा था। उस रात मैं और साजिद जागते रहे। हमने भैया के कमरे में बैठकर खूब सारी बातें की, क्योंकि मेरी नींद उड़ गई थी और उसको भी नींद नहीं आ रही थी। उन दिनों मुझको कभी भी ये एहसास ना होता कि ये हमारी मुलाजमा का लड़का है, मेरा उसका कोई मेल नहीं है। हालांकि हमारा ज़मींदार घराना था और मुलाजमों से बहुत फासला रखा जाता था, लेकिन साजिद की बात अलग थी। जब उसका जन्म हुआ उन दिनों भी उसकी माँ हमारे सर्वेंट क्वार्टर में मुकीम थी और ये हमारे जिद्दी पुश्ती खिदमतगार थे। अभी मेरी पैदाइश ना हुई थी और वो दूध पीता बच्चा था। तब उसकी माँ उसको साथ लाई और हमारे घर कपड़े के झूले में लटा देती। हमारे घर पला बड़ा था। वालदा उससे प्यार करती थी और अपने बच्चों के जैसा जानती थी। रत जगे वाले शब जब हम दोनों ने भैया के कमरे में रात बिताई तो उस शब पहली बार कम उम्र के बावजूद मैं मोहब्बत के जज्बे से आशना हुई और उसने मुझसे वो बातें कहीं जो ज़िंदगी में यादगार बन जाती हैं। वो फूटने तक हम जागते रहे थे। फिर मैं वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गई थी। उन्हीं दिनों मुझको अपनी जवानी, खूबसूरती और दिलकशी का शिद्दत से एहसास हुआ। साजिद बुरी तरह मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। मैं साजिद से दिलचस्पी ज़रूर रखती थी, मगर मोहब्बत मुझको उससे ना थी। जब ज़रा गौर करती वो बराबर का ना लगता। ताहम उसका साथ मेरे लिए राहत का बाइस था, क्योंकि उसके बगैर खुद को अधूरा ख्याल करती थी। दरअसल मैं साजिद को नहीं, उसकी बातों को पसंद करती थी। वो अक्सर मेरी तारीफ़ करता और मैं खुशी महसूस करती। हमारा ताल्लुक़ रूहानी नहीं बल्कि जज्बाती था। ऐसी जज्बातियत जो तगय्युर पजीर होती है, पायदार नहीं। साथ वाले गांव में किसी का इंतकाल हो गया।
یہ ہمارے رشتہ دار تھے۔ گھر والے وہاں چلے گئے۔ مجھ کو بخار تھا، لہٰذا امی ساجد کی ماں پروین کو میرے پاس چھوڑ گئیں۔ رات کو پروین تو سو گئی، لیکن ساجد کو نیند نہ آئی۔ وہ میرے پلنگ کی پٹی سے لگا بیٹھا تھا۔ رات کے 12 بجے تھے، مجھے تیز بخار تھا اور ساجد میرے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھ رہا تھا۔ اس نے میرا سر اپنی گود میں رکھا ہوا تھا۔ نہیں معلوم کہ بھائی کب اور کیسے گھر میں آ گئے۔ وہ یہ نظارہ دیکھ کر آگ بگولا ہو گئے۔ انہوں نے ساجد کو جوتے لگائے، پروین کو اٹھایا، اس کو بھی خوب برا بلا کہا۔ ساجد تو اسی وقت سرونٹ کوارٹر چلا گیا۔ صبح نہ جانے کیا آپا کے شوہر نے پروین سے کہا کہ اس نے ساجد کو اس کے چچا کے گاؤں بھجوا دیا۔ حیرت کی بات یہ کہ اس واقعے کا ذکر نہ تو پروین نے امی جان سے کیا اور نہ ہی بھائی نے، مگر پروین کو یہ دھمکی ضرور دی کہ اگر اب میں نے تمہارے لڑکے کو ادھر دیکھ لیا تو اس کی گردن کٹوا دوں گا۔ اپنی غفلت کے سبب وہ بیچاری تو ایک گراں بوجھ تلے دبی سسکتی رہی، لیکن اس نے امی کے سامنے زبان نہ کھولی۔ میرا خیال تھا کہ بھائی اس واقعے کا ذکر ضرور میرے والدین یا آپا سے کریں گے اور مجھے بھی مار پڑے گی۔ اسی خوف کو دل میں دبا کر میں آدموئی ہوئی جا رہی تھی۔ کافی دن گزر گئے، میرے بہنوئی نے کسی سے اس بارے میں کچھ نہ کہا، تو میں سوچنے لگی کہ میرے بہنوئی یا تو بہت عظیم انسان ہیں کہ مجھ کو والدین کی نظروں سے نہیں گرانا چاہتے، یا پھر انہوں نے پروین پر احسان کیا ہے کیونکہ وہ ہمارے جدی پشتی ملازمین کے خاندان سے تھی، شاید کہ وہ اس کی بے عزتی نہیں چاہتے تھے۔ میرا خیال غلط نکلا۔ انہیں نہ تو پروین سے ہمدردی تھی اور نہ مجھ سے، بلکہ انہوں نے مجھ کو میرے اس نہ کردہ جرم کی سزا خود دینے کی ٹھان لی تھی، ایسی سزا کہ اس کے بدلے اگر مجھے موت اپنی آغوش میں لے لیتی تو اچھا تھا۔ اب جب موقع ملتا اس راز کو آڑ بنا کر مجھ سے نزدیک آ جاتے، دھمکی دیتے کہ سارے زمانے میں رسوا کر دوں گا، تمہاری زندگی برباد کر دوں گا۔ خوف سے مجھ پر لرزہ طاری ہو جاتا۔ اتنی ہمت بھی نہ تھی کہ ان سے پوچھتی آخر میں نے کیا خطا کی ہے۔ میں تو بخار میں بے سدھ پڑی تھی۔ ساجد کو میرے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں ہی رکھتے دیکھا تھا آپ نے۔ ایسی ویسی کوئی دوسری حرکت تو ہم سے سرزد نہ ہوئی تھی کہ آپ ہم کو گناہ گار ٹھہرائیں، مگر ان کے آگے میری زبان گنگ ہو جاتی، ٹھنڈے پسینے آنے لگتے اور آنکھوں کی پتلیاں خوف سے پھیل جاتی۔ میں سہم جاتی، اندر ہی اندر گھٹتی رہتی، اور یہ ایسی بات تھی کہ کسی سے کہہ بھی نہ سکتی تھی۔ مجھ پر ان کا ایسا رعب اور خوف تھا کہ جیسے وہ عزرائیل ہوں۔ وہ ایک باروب قوی قامت آدمی تھے کہ تنہائی میں ان کو دیکھنے سے میری روح فنا ہونے لگتی تھی۔ دل سے چاہتی تھی کہ اس عذاب سے جان چھوٹ جائے۔ سوچتی رہتی کیسے امی سے کہوں یا باجی کو بتاؤں۔ یہ سوچتے سوچتے صبح ہو جاتی، مگر کسی کو نہ بتا سکتی۔ اس وقت کم سنی کے سبب خوف زیادہ تھا اور عقل کم، حوصلہ ہوتا تھا اور نہ اخلاقی جرأت تھی مجھ میں۔ پھر میں نے حالات سے سمجھوتا کر لیا اور ہتھیار ڈال دیے تاکہ وہ مجھ کو خوفزدہ کرنا بند کر دیں۔ وہ جو کہتے مان لیتی، یعنی وہ جس قدر بھی ستاتے میں آنسو پونچھ کر سہ لیتی۔ مصیبت تو یہ تھی کہ وہ ہمارے ہم دیوار تھے۔ آپا کا گھر ہمارے برابر تھا، لہٰذا ان کا ہمارے گھر آنا جانا لگا ہی رہتا تھا۔ آپا اپنے ننھے منوں کی پیدائش پر ہر دفعہ مجھے زبردستی باں سے پکڑ کر اپنے گھر لے جاتی، اور وہاں جب موقع ملتا تنہائی میں ان کے شوہر میری باہیں پکڑ لیتے۔ تب دل سے یہی بد دعا نکلتی، یا اللہ میرے بہنوئی کو موت آ جائے یا میں ہی مر جاؤں تاکہ اس عذاب سے تو نجات ملے۔ جب بھی آپا ہسپتال ہوتی، اماں ان کے پاس میں ہی ان کے بچوں کو سنبھالتی اور بھائی مجھے۔ ظلم و زیادتی کی ایک حد ہوتی ہے، آخر کار اس کا ثمر مل کر رہتا ہے، مگر اس مرحلہ پر بھی قسمت نے انہی کا ساتھ دیا۔ اس سے پہلے میں بدنامی کی ہولناک گہرائیوں میں گر جاتی، انہوں نے مسئلے کا حل نکال لیا۔ میرے والدین کی منت سماجت کر کے میرا رشتہ اپنے چھوٹے بھائی کے لیے مانگ لیا اور جھٹ پٹ میری شادی کی تاریخ بھی رکھ لی۔ یوں بندر کی بلا طویلے کے سر ہوئی۔ میرے لیے تو اس شادی پر راضی ہو جانے کے سوا کوئی چارہ تھا ہی نہیں کہ ان دنوں اتنی پریشان تھی کہ مجھ پر میری ایک ایک سانس صدیوں جیسی بھاری ہو گئی تھی۔ شادی ہو گئی، لمحے بھر کو سکھ کا سانس لیا کہ یہ شادی نہ ہوتی تو ماں باپ، بہن اور زمانے کو کیا منہ دکھاتی۔ تاہم ضمیر کی تیز چھری سے ہر وقت کلیجہ کٹتا رہتا تھا۔ ایک ماہ کے اندر اندر بھائی نے مجھے اور میرے شوہر ماجد کو دبئی بھجوا دیا، جہاں ماجد کو بہت اچھی ملازمت مل گئی کیونکہ وہ انجینئر تھے، تنخواہ بھی اچھی تھی اور رہائش کمپنی کی طرف سے ملی تھی۔ یہ بھی میرے بہنوئی کی سوچی سمجھی اسکیم ہی تھی کہ ساری قیامتیں انہوں نے اپنے اور میرے سر سے ٹال کر اپنے چھوٹے بھائی کے سر ڈال دی تھیں۔ اب مجھے بہنوئی سے شدید نفرت محسوس ہوتی۔ سوچتی یہ کیسا بے ضمیر انسان ہے کہ جس کو اپنے چھوٹے بھائی کا بھی پاس نہیں ہے،
किस कदर गिरा हुआ है ये कि अपने ही भाई को कुर्बानी का बकरा बना डाला। एक रोज़ माजिद ने कहा, सारा, मुझको कंपनी की तरफ से अमेरिका जाने का मौका मिल रहा है, तुम क्या कहती हो? जैसे आपको ठीक लगे, मैं तो आपके साथ हूँ। मैंने जवाब दिया। अल्लाह ताला ने मदद की और हम अमेरिका आ गए। उसके बाद मैंने वापस जाने का ख्याल छोड़ दिया। माँ बाप, बहन भाई सभी याद आते। फ़ोन पर बात कर लेती, लेकिन जब भी माजिद कहते कि पाकिस्तान चलो, मैं इनकार कर देती थी। वो कहते, तुम्हारा दिल कितना सख्त है, मुझे तो बड़े भाई बहुत याद आते हैं, वो मेरे लिए बाप की जगह हैं, आप खुद मिल आइए, मैं नहीं जाऊंगी। उनको क्या बताती कि जिस इंसान को तुम अपने वालिद की जगह समझते हो वो इंसान कहलाने के लायक ही नहीं है। माजिद वतन ना जाने की वजह पूछते। जी चाहता कि अपने जीवन साथी को सब कुछ सच सच बताकर ज़मीर का बोझ उतार कर फेंक दूं। घर उजड़ता है तो उजड़ जाए, मगर मेरे सच्चे साथी पर अपने प्यारे भाई का भरम तो खुल जाएगा कि जिसके आगे वो सजदा करने को तैयार रहते हैं। मगर फिर खुद को रोक लेती, इस वजह से कि वो पुरसुकून हैं, मुझसे खुश हैं, बच्चों से प्यार करते हैं। मेरा घर मेरी ना सही, लेकिन उनकी तो जन्नत है, क्यों इस जन्नत को अपने हाथों से तहस नहस कर डालूं? अपने बेकसूर शोहर को किस बात की सज़ा दूं कि उम्र भर के लिए उनका चैन और सुकून लुट जाए, उनका दिल वीरान ना हो जाए। वो इतने मिसाली शोहर हैं कि ऐसा अच्छा इंसान चिराग लेकर ढूंढूं तो ना मिले। उनको मुझसे बहुत प्यार है, मुझको देख देख कर जीते हैं। अगर माजी का ये एक दुख मेरी ज़िंदगी में ना होता तो मैं खुद को दुनिया की खुश नसीब तरीन औरत तस्वुर करती। जब वो रोज़ सुबह मेरी पेशानी और मेरे हाथ चूमते हैं तो मैं तासुब से पानी पानी हो जाती हूँ। ज़मीर की खलिश मेरी हर खुशी को ज़ख्मी कर डालती है। खुद को उनकी गुनाहगार समझती हूँ, जैसे कि मैं उनके चोर हूँ और उन्हीं के घर में पनाह ले रखी है। शायद रूहो ज़हन का ये अजाब मेरी किस्मत में लिखा गया था। अपने खामंद का खुद से वालहाना प्यार देखकर कभी तो जी करता है कि चीख कर कह दूँ, मेरे मोहसिन, मुझसे ऐसा प्यार ना करो कि मैं तुम्हारे प्यार के काबिल नहीं हूँ। हालांकि मेरा कोई कसूर नहीं, मगर फिर भी कसूरवार हूँ। जब ताकतवर दुश्मन वार करे, कमज़ोर की ज़ुबान बंद हो जाती है। ऐ काश मैं पहले दिन ही अपनी माँ या आपा को उनके शोहर के करतूत बता देती, तो शायद रूह के इस अजाब में गिरफ्तार न होती। ऐ काश दोस्तों, इससे पहले कि आपका ज़मीर भी आपको मलामत करे और आपकी ज़ुबान से भी यही अल्फाज निकले कि ऐ काश मैंने ये ना किया होता, ऐ काश मैंने ये गलती न की होती, इस पछतावे से पहले खुद को संभाल लें और ज़िंदगी में कोई ऐसा कदम ना उठाएं जो आपको हमेशा के लिए अपनों से दूर कर दे और आप ज़िंदगी भर अपने हमसफ़र को धोखा देते रहें और अपने ज़मीर के हाथों पल पल मरते रहें। क्यों दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी वीडियो? उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो के बारे में अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। तो अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।